शर्मनाक, घटिया, थर्ड क्लास पाकिस्तान सुपर लीग, पजामा शलवार लीग। अब मुझे पता चला है कि क्यों इंडिया वाले पाकिस्तान सुपर लीग को पजामा शलवार लीग कहते हैं। अब मुझे पता चला है कि हमारा मजाक क्यों उड़ाया जाता है। यकीन करो, मैं फिर बोलूंगा, स्टूपिड स्टूपिड स्टूपिड। शर्म आनी चाहिए और बंद कर देनी चाहिए पाकिस्तान सुपर लीग, पीएसएल बंद कर देना चाहिए। यकीन करो भाई, एक होती है ना शर्म, एक होती है मतलब बंदा कहता है यार मैं अंडरग्राउंड हो जाऊं, मेरा दिल करे मैं इंडियन फैन से अंडरग्राउंड हो जाऊं, क्योंकि उन्होंने मुझे पकड़ के बजा देना रहा जाता कि भाई तेरे मुल्क की ये लीग है जिसके साथ तेरे एक्स क्रिकेटर जो है वो उठ के आईपीएल के साथ कंपैरिजन करते हैं। पहले अपने ग्राउंड तो भर लो, पहले उन ग्राउंड में क्राउड तो ले आओ, सीधी सी बात है ना भाइयों। मैं कहता हूं कल रात को मैच हो रहा था कराची में, कराची किंग्स और रिजू डांसर की टीम मुल्तान सुल्तान का, और दूसरी साइड पे हैदराबाद में मैच हो रहा था भाईजान, सनराइजर्स हैदराबाद और पंजाब किंग्स का। भाइयों एक साइड पे कराची के स्टेडियम में जिसकी कैपेसिटी को तकरीबन 40,000 है, उस 40,000 की कैपेसिटी वाले ग्राउंड में गिन के 100 बंदा भी नहीं आया हुआ, और हो रही है पाकिस्तान सुपर लीग। और बोला जाता है कि जी रिजवान हमारा सबसे बड़ा ब्रांड है, बाबर हमारा सबसे बड़ा ब्रांड है, शहीन हमारा सबसे बड़ा ब्रांड है, एल ब्रांड है। उनको देखने के लिए उधर बंदा ही कोई नहीं है, उनको देखने के लिए उधर बंदा ही कोई नहीं है। अब मुझे बताओ ना, बंदा करे तो करे क्या। और दूसरी तरफ पे भाइयों जब इंडिया की आईपीएल हो रही थी और उस स्टेडियम में, हैदराबाद के होम स्टेडियम में हर तरफ आपको येलो नजर आया और पूरा स्टेडियम भरा हुआ था, फुल जैम पैक स्टेडियम था। और दूसरी तरफ हमारा कराची का यदर किस्म का स्टेडियम, एक तो वो स्टेडियम कम और जेल ज्यादा लगती है, ऐसे लगता है कोई सेंट्रल जेल में मैच हो रहा है, और ऊपर से क्राउड नहीं है। कितनी शर्म की बात है। और ये जो हमारे कुछ एक्स क्रिकेटर है ना, ये तनवीर अहमद, जवेद मियांदाद, इंजमाम उल हक, शाहिद अफरीदी, ये जो 2 दिन बाद मुंह उठा के अपनी पीएसएल का कंपैरिजन आईपीएल के साथ करके क्या देगा जी हमारी पीएसएल तो बेस्ट है, हमारी पीएसएल तो फलाना है, हमारी पीएसएल तो टमकाना है। बेटा सोशल मीडिया खोलो, कल रात से ना मजाक उड़ रहा है आपकी लीग का, क्योंकि आपकी लीग में सिर्फ और सिर्फ होते हैं ब्लंडर। भाई क्राउड किधर है, क्राउड किधर है। मैं क्या करूं, मुझे शर्म आ रही है भाई, मेरा दिल नहीं करता पीएसएल का मैच देखने का। यकीन करो भाई, कल रात को जब मैं मैच देख रहा हूं तो आप ऐसा कह लो कि एक चैनल पे लगा हुआ आईपीएल और दूसरे चैनल पे लगा हुआ पीएसएल। जब मैं आईपीएल लगाता था तो ऐसे वू किस्म की आवाज आ रही थी, और जैसे मैं पीएसएल लगाता था ऐसे लगता है कोई खामोशी के साथ साइलेंट मोड पे क्लब क्रिकेट का मैच हो रहा है। और हम लोग कहते हैं कि जी हमारी पीएसएल तो बेस्ट है, हमारी पीएसएल का कोई जोड़ नहीं है, कोई तोड़ नहीं है। जबकि पीसीबी वाले पता नहीं नशा करके सोए हुए हैं, उनको होश ही नहीं आ रही कि उनकी लीग का 10वां साल चल रहा है और मां बहन एक हुई पड़ी है, ना क्राउड ही नहीं आ रहा। मुझे एक बात बताओ, आईपीएल होती है, आईपीएल में आप मुंबई में चले जाओ, वानखेड़े स्टेडियम में आपको ब्लू नजर आएगा। आप दिल्ली में चले जाओ, आपको दिल्ली की जर्सियां नजर आएंगी ब्लू। आप बेंगलुरु में चले जाओ, आपको रेड नजर आएगा आरसीबी। आप जो है वो इधर हैदराबाद स्टेडियम में आ जाओ, आपको ऑरेंज नजर आएगा। आप राजस्थान वाले स्टेडियम में चले जाओ जयपुर में, आपको भाईजान उधर जो है वो पिंक नजर आएगा। आप अहमदाबाद में चले जाओ, आपको गुजरात की चीजें नजर आएंगी। आप चेन्नई में चले जाओ, आपको येलो नजर आएगा। भाई रात को ऑरेंज हो रही थी हर जगह पे। हमारा पीएसएल क्या है, हम तो ये यदर किस्म के पीएसएल करवाते हैं। इसका मैं अब भाइयों जो इंडिया वाले हो ना, अब मुझे पता चला कि आपने क्यों इस लीग का नाम पजामा शलवार लीग रखा था। अब मुझे पता चला कि जी हमारा पजामा नीचे से फटा हुआ है। फटा अब किस तरह है क्या जी, कोयटा ग्लैडिएटर्स का 10 साल हो गया पीएसएल खेलते, कोयटा ग्लैडिएटर्स का होम ग्राउंड ही नहीं है, पिशावर ज़ल्मी का होम ग्राउंड ही नहीं है। पिशावर ज़ल्मी का भी होम ग्राउंड जो है वो इस्लामाबाद वाला पिंडी स्टेडियम,
اور اسلام آباد کا بھی ہوم گراؤنڈ پنڈی اسٹیڈیم ہے. یہ جی پی ایس ایل ہو رہی ہے. اور جہاں تک بات رہی کراؤڈ کی, وہ کراچی میں آتا ہی کوئی نہیں ہے. کل رات کو بھائی اب ڈیوڈ وارنر پی ایس ایل کھیل رہا ہے. ڈیوڈ وارنر نے پوری زندگی آئی پی ایل کھیلی ہے. ادھر وہ سوچ رہا ہوگا بھائی میں آئی پی ایل کھیلتا رہا ہوں, ادھر بھائی آئی پی ایل میں کہتا ہوں پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی, پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے. وہ کہہ رہا ہے یار یہ کون سی لیگ ہے, اس سے زیادہ کروڑ تو بنگلہ دیش کی لیگ. میں تو یار قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں, میں کوئی بات ہے میں فلو میں کر رہا ہوں یا میں کوئی مذاق اڑا رہا ہوں. آپ بنگلہ دیش کی جو لیگ ہے نا وہ اٹھا کے دیکھ لو, اس میں زیادہ کروڑ آتا ہے پی ایس ایل سے. میں پی ایس ایل کی آئی پی ایل کی تو بات نہیں کر رہا. اور یہ جو ہمارے کچھ لیجنڈ قسم کی ایل قسم کے کرکٹر ہیں جو کہتے ہیں ایکس کرکٹر, وہ جی پی ایس ایل میں تو جی بڑا ٹیلنٹ ہے, وہ جی آئی پی ایل میں منی ہے بٹ ٹیلنٹ نہیں ہے, آئی پی ایل میں کوالٹی نہیں ہے, پی ایس ایل میں کوالٹی ہے, پی ایس ایل میں فلانا ہے تو پی ایس ایل میں دمکانا ہے تو پی ایس ایل میں کیلا ہے تو پی ایس ایل میں چھنگنا ہے تو پی ایس ایل میں رجو ہے تو پی ایس ایل میں ببزی ہے تو پی ایس ایل میں لنگڑا ہے تو پی ایس ایل میں ٹیپی ہے تو پی ایس ایل میں نسیم دی بوٹی دی کریم ہے. پی ایس ایل میں ایل پڑا ہوا ہے اور پوری دنیا آپ کا وہ. اب کل رات کو کیا ہوا, کراچی میں میچ ہو رہا ہے, کدھر ہے کراچی کا کراؤڈ, کراچی کی ٹیم کو سپورٹ کرنے والے کدھر ہیں, اور ایک ادھر کراچی کا سپورٹر آپ کو نظر نہیں آئے کہ کراچی کی جس نے شرٹ پہنی ہو. کوئی آپ نے انگیج نہیں کی ہوئی عوام, کوئی آپ کو پتہ نہیں ہے, اور آپ اٹھا کے منہ سوتے ہو منہ اٹھاتے ہو اور اٹھ کے سیدھا کمپیریزن کر دیتے ہو اپنی پی ایس ایل کا آئی پی ایل کے ساتھ. بیٹا پہلے نا ان کے جتنے سٹیڈیم بنا لو, ان کے جتنے سٹیڈیم بنا کے پھر اس میں کراؤڈ لے آؤ, پھر کمپیریزن کر لینا. پیسہ تو وہ ہے ہی آپ سے زیادہ ان کے پاس, پیسے کی تو بات ہی نہ کرو, وہ تو پہنچ نہیں سکتے آپ لوگ. پہلے نا کراؤڈ کسی طریقے سٹیڈیم میں بھرنا شروع کر دو. ایک تو آپ کے سٹیڈیم کی کیپیسٹی بھی 15,000 ہے اور وہ بھی آپ سے فل نہیں ہو رہی. انڈیا میں تو کیپیسٹی بھی بھائی 70,000 لاکھ. اب احمد آباد کا جو سٹیڈیم ہے 1,40,000 ادھر کیپیسٹی ہے اور وہ فل ہوتا ہے. ادھر ہمارا آتا پتہ ہی نہیں ہے. ہمارا بابر اعظم کھیل رہا ہے جس کو بولا تھا بابر اعظم پاکستان کا سب سے بڑا برانڈ ہے, اس بابزی بھی گھنٹے کو دیکھنے کوئی نہیں آتا سٹیڈیم میں. اب رات کو ریزو ڈانسر کو کوئی بندہ نہیں دیکھنے آیا. یار یہ آپ کی لیگ ستیہ ناس ہو پڑی ہوئی ہے, بیڑا گرک ہو گیا آپ کی لیگ کا. اور یہ نہیں ہے بھائیو, میں آپ کو بات بتاتا ہوں, یہ کوئی لیگ کا کام نہیں ہے. چیمپئن ٹرافی ہوئی ہے پاکستان میں, پی سی بی کیوں بڑا بری طرح سے, پی سی بی کو نقصان کیوں ہوا ہے, کیونکہ پی سی بی کو میری جان کے ٹوٹو گیٹ منی نہیں آئی. اور گیٹ منی کدھر سے آنی تھی, کراؤڈ سے. جب کراؤڈ سٹیڈیم میں آنا تھا تو گیٹ منی آنی تھی. کراچی میں کراؤڈ ہی نہیں تھا, لاہور میں کراؤڈ ہی نہیں, پنڈی میں کراؤڈ ہی نہیں. پنڈی میں جتنے میچ تھے وہ بارش کی نظر چلے گئے. آپ کی چیمپئن ٹرافی بڑھ گئی, آپ کا پروگرام بڑھ گیا, آپ کے ساتھ موئے ہو گیا ادھر ہی. صحیح ہے, آپ کا کراؤڈ ہی نہیں آ رہا. پی ایس ایل میں آپ کا کراؤڈ ہی نہیں آ رہا. پی ایس ایل پاکستان کو نقصان میں کروا رہی ہے, نقصان میں چل رہی ہے پی ایس ایل. بیٹا یہ جو کچھ ہمارے لاک ڈاؤن کی پیداوار ہے نا, یہ جو لاک ڈاؤن میں جن کے ماں باپ نے ان کو پیدا کیا ہوا ہے, وہ میں ذرا میری بات سنو. یہ سونو اسپیشلی میں مخاطب کر رہا ہوں, سونو پیلی چپل میرا چھنکنے تیرے سے میں مخاطب ہو رہا ہوں. بیٹا میری بات سن لے, کراچی کے گراؤنڈ کی نا تصویریں دیکھ لینا پہلے, پھر بکواس کرنا آج کے بعد پی ایس ایل اور آئی پی ایل پہ. کیونکہ کل رات کو کراؤڈ نہیں تھا کراچی میں, اور پورے پی ایس ایل میں یہ آپ کا رنڈی رونا چلے گا کہ آپ کا کراؤڈ نہیں ہے. دل نہیں کرتا یار پی ایس ایل دیکھنے کا. کدھر ہے کراؤڈ, یہ کیا ہے, کتنے پہ کراؤڈ, کدھر ہے کراؤڈ, یہ میچ چل رہا ہے, یہ دیکھ لے کدھر ہے کراؤڈ, وہ فیلڈنگ کر رہا ہے, کدھر ہے کراؤڈ. اسٹوپڈ نان سینس یار, کیا میچ دیکھے بندہ میچ دیکھے. ایز اے پاکستانی میں بولتا ہوں یار میرے ملک کی لیگ ہے, آؤ جی اپنے ملک کی لیگ کو سپورٹ کرتے ہیں. ٹی وی لگاتے ہیں, ایک سائڈ پہ آئی پی ایل لگا ہوا ہے, ادھر ڈوز ہو رہی ہے. ایک تو کوالٹی کرکٹ ہے, ایک تو 4K آ رہا ہے ادھر, ایک تو میں کہتا ہوں چس قسم کے سٹیڈیمز ہیں, مزہ آ رہا ہے. دوسری سائڈ پہ میں پی ایس ایل لگاتا ہوں, خاموشی کے ساتھ پلیئر کھیل رہے ہیں. اور سب سے جو گھٹیا بات رات کو یہ ہے, ابھیشیک شرما 100 کرتا ہے 39 بالوں پہ,
जेम्स विंस उसी पीएसएल में 100 करता है 41 बालों पे, हमारा रिजू डांसर 100 करता है 61 बालों पे, डिफरेंस चेक कर लो। बाकी यार बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हो रही है पीएसएल को लेके, और ये बड़ा ही मुझे गुस्सा भी चढ़ रहा है कि यार क्राउड ही नहीं आ रहा, मतलब क्या लीग है ये, मतलब हमारी कंट्री, हमारे लोगों को कोई इंटरेस्ट ही नहीं है पीएसएल में, क्या बात है, मतलब क्या ही बात है। बाकी चले बताएं नीचे कमेंट बॉक्स में, वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट में, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा यार, अल्लाह हाफिज़।